बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। अदालती अमूर पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं कि कौन से आम तरीन केसेस अदालतों में जेर समाअत थे और उस हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है। आइए जानते हैं सिद्दीक जान साहब से। आज एक मरतबा फिर अदालतें बेवकूफ़ हुई हैं। आज एक मरतबा फिर अदालतें एक्सपोज हुई हैं। आज एक बार फिर अदालतों ने अपनी तस्लील करवाई है। लेकिन ये जो कुछ अदालतों के साथ हो रहा है ये बिल जबर नहीं हो रहा, बिल रज़ा हो रहा है। बिल जबर अगर होता तो फिर भी चले, लोग कहते हैं कि यार बहुत ज़्यादती हो रही है, बहुत जुल्म हो रहा है जजेस के साथ। लेकिन जजेस इस वक्त जो कुछ कर रहे हैं वो बिल रज़ा कर रहे हैं और एक मतलब उनको बिल्कुल एहसास नहीं है कि उन्होंने अदालतों को, इन ओहदों को कितना बेवकूफ़ कर दिया है और ये पाकिस्तान के लिए कितना नुकसानदेह है। आज आपने देखा कि आज तमाम नज़रें पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, जस्टिस आज़म खान, इन पर मुश्तमिल बेंच ने अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट को, जो कमरा अदालत में मौजूद थे, उनको कहा कि मंगल और जुमेरात की मुलाकातें SOP के मुताबिक करवाई जाएँ। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक है सर। उसके बाद सुहेल आफरीदी साहब, सलमान कनाजा साहब, ये सब पहुँचते हैं और इनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती। इस पर सलमान कनाजा साहब ने और सुहेल आफरीदी साहब ने क्या कहा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन एक बात तो तय है कि सुहेल आफरीदी ने उसके बाद जो बात की है, वो जो चाहते हैं सुहेल आफरीदी वही ये हुकूमत उनको प्रोवाइड कर रही है। वो तो चाहते हैं कि नैरेटिव बने, वो तो लड़ने के लिए आए हैं, वो तो इस निज़ाम को गिराने की कोशिशों के लिए आए हैं। मैंने लफ्ज़ कोशिशों का क्यों कहा? मैंने आपको ये नहीं कहा कि वो निज़ाम को गिराने में कामयाब हो जाएंगे। क्यों? जिस हुकूमत को ट्रंप की आशीर्वाद हासिल हो, जिस हुकूमत को इंटरनेशनल इदारों की सपोर्ट हासिल हो, जिस हुकूमत के लिए नेतन्याहू के दिल में नरम गोशा हो, जिस हुकूमत से नेतन्याहू को ये उम्मीद हो कि वो इसराइल को तस्लीम कर लेगी, जिस हुकूमत से इंटरनेशनल इदारों को ये तवक्को हो कि वो उनकी हर बात मानेंगे, जिस हुकूमत से इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को ये यकीन हो, तवक्कुआत ना हो, यकीन हो कि जो वो कहेंगे वो ये हुकूमत करेगी, तो उस हुकूमत को इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट, आलमी इदारे, अमेरिका क्यों गिरने देंगे? और ज़ाहिर है ये बात इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को भी पता है, ये बात अमेरिका को भी पता है कि अगर ये हुकूमत गिरती है तो इसके बाद फिर इमरान खान है और इमरान खान अफोर्ड नहीं हो सकता। लिहाजा मैंने इसलिए लफ्ज़ कहा कि सुहेल आफरीदी इस निज़ाम को गिराने की कोशिश करेंगे। क्योंकि ज़ाहिर है ये फ़ैसला तो पाकिस्तान के लोगों ने करना है। अगर पाकिस्तान के लोग उस तादाद में निकल आते हैं जिस तादाद में बांग्लादेश के लोग निकले, जिस तादाद में नेपाल के नौजवान निकले, तो फिर तो यकीनी है कि हुकूमत गिर जाएगी। लेकिन ज़ाहिर है अभी पूरे पाकिस्तान में खौफ की फ़िज़ा है, चाहे वो 26 नवंबर हो, चाहे वो मुरीद के हो, और इसलिए एक खौफ की फ़िज़ा है। तो लिहाजा हम लफ्ज़ कोशिश ही कहेंगे। हम हतमी तौर पे ये बात नहीं कह सकते कि सुहेल आफरीदी इस हुकूमत को, इस निज़ाम को गिराने में कामयाब हो जाएंगे। और वजह मैंने आपको बता दिया। वजह ये नहीं है कि निज़ाम बहुत ताकतवर है, हरगिज़ ऐसा नहीं है। निज़ाम ताकतवर बिल्कुल नहीं है। मुल्क नहीं चल रहा, इकॉनमी नहीं चल रही। आप बाकी तो छोड़ें, शाहजेब खानज़ादा, आपको पता है कि इस हुकूमत को सबसे ज़्यादा जो चैनल सपोर्ट करता है वो जियो न्यूज़ है और वो एक पार्टनर है इस हुकूमत का। जो नज़र आता है कि पूरा इनको डिफेंड करना, इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना। आज भी अखबार में देख लें, उनकी आज ये कल पता नहीं खबर लगी हुई थी अंसार अब्बासी साहब की, किस तरह की वो खबरें लगाते हैं। और उनके रिपोर्टर्स जो जिनकी मेन प्रोमिनेंट खबरें लगाते हैं वो किस तरह की खबरें लगाते हैं। ऐसा नहीं कि जियो में सारे रिपोर्टर ही कंप्रोमाइज़ हैं और बड़ी तादाद में वो रिपोर्टर्स हैं जो बड़े मेहनती हैं, अपराइट हैं, लेकिन वो अपनी मेहनत करके अपनी खबर दे देते हैं चैनल को। अब चलाना ना चलाना ये चैनल का फैसला है। तो इकॉनमी इनसे चल नहीं रही, करोड़ों लोग बेरोज़गार हो गए। इस पर खैर मैं अलग से फैक्ट्स के ऊपर बात करूँगा। लेकिन सुहेल आफरीदी जो हैं वो तो चाहते हैं कि ये उनको मौका फराहम करें और जिस मकसद के लिए वो आए हैं वो इस निज़ाम से लड़ने के लिए आए हैं और उसके लिए उनका नैरेटिव भी बने। और ये नैरेटिव उनका बनवा रहे हैं कि भाई एक सूबे का वज़ीर आला एक वफाक की अदालत से ऑर्डर लेता है, अडयाला जाता है और एक SHO उसको रोक लेता है, उसको नहीं मिलने देता। तो ये कितना नेगेटिव एक तासुर भी है, एक बयानिया भी है, एक फेस भी पाकिस्तान का इंटरनेशनल है। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत को भी इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं वही बात करूँगा कि पूरी दुनिया के ताकतवर इदारे, जब पाकिस्तान, पूरी दुनिया की बात करूँ, पाकिस्तान की नहीं बात कर, पूरी दुनिया के ताकतवर इदारे जिस हुकूमत के साथ हो तो वो हुकूमत क्यों इन चीज़ों को फेस करे, इस परेशान होगी। इमरान खान के दौर में किसी परिंदे के साथ भी कुछ होता था तो पूरी दुनिया के इंसानी हकूक़ के जो इदारे हैं वो चीख उठते थे। आप वो खैर हमने तो उसको बहुत सपोर्ट किया। जो एक हाथी था यहाँ पे चिड़ियाघर में और उसको ले जाने के लिए इंटरनेशनली आवाज़ उठी और उस पर इस्लामाबाद कोर्ट ने भी बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला दिया। हमारे दोस्त भी उमर नाम उसमें बड़े एक्टिव थे और हमारी एक कुलीग हैं उम्मे कुलसूम, ये बहुत एक्टिव थे।
اور بالکل وہ ایک بڑی تکلیف دہ صورتحال میں وہ ہاتھی تھا اور وہ یہاں سے اس کو لے جایا گیا، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کے دور میں ایک ہاتھی کے معاملے پر بھی انٹرنیشنلی اتنی آوازیں اٹھیں، لیکن جب سے شہباز شریف اور پی ڈی ایم کی حکومت آئی یا پی ڈی ایم 2 کی حکومت آئی یا نگران دور تھا، کوئی آواز نہیں اٹھی، کوئی آواز نہیں اٹھی، چاہے وہ 8 فروری ہو، چاہے وہ 26 نومبر ہو، چاہے وہ مرید کے ہو، چاہے دیگر واقعات ہوں، چاہے وہ ارشد شریف صاحب کا معاملہ ہو، چاہے وہ عمران ریاض کی جبری گمشدگی ہو، جتنا کچھ پاکستان کے اندر ہوا ہے انٹرنیشنلی کوئی آواز نہیں اٹھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ پاکستان کی حکومت کے ساتھ ہے، تو اس لیے سہیل آفریدی ظاہر ہے ایک کوشش ہی کر سکتے ہیں اور اب تک وہ نظر آ رہا ہے، لیکن سہیل آفریدی نے اعلان کر دیا ہے عوام میں جانے کا، اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ فیصلے اب سڑکوں پر ہوں گے، اور اگلے 3 دن اس لیے بھی اہم ہے کہ پہلے 3 جرگے اور جلسے ہیں کل سے، یعنی جمعے کو چارسدہ میں، ہفتے کو خیبر میں، اور اتوار کو جو ہے وہ کرک میں جلسہ ہے۔ 2 جرگے ہیں، اور یعنی ایک تو جرگہ اور جلسہ ہے خیبر والا، چارسدہ میں جرگہ ہے اور کرک میں جلسہ ہے۔ سہیل آفریدی کیا کہتے ہیں؟ سہیل آفریدی سے پہلے میں آپ کو سلمان اکمل راجہ صاحب کو بتا دیتا ہوں انہوں نے کیا کہا جب نہیں ملنے دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو اڈیالہ جیل میں نہیں ملنے دیا گیا نا عمران خان صاحب سے عدالتی حکم کے باوجود، انہوں نے کہا ہمارا نہیں قانون کا راستہ روکا گیا، 8 ماہ سے اڈیالہ ملاقاتوں کے حوالے سے عدالتی احکامات کی بے توقیری کی جا رہی ہے۔ اڈیالہ کے باہر ہر ہفتے یہ بتایا جاتا ہے کہ اس ملک میں کوئی آئین، کوئی قانون اور کوئی شرافت باقی نہیں ہے۔ حالات یہ ہیں کہ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس فل بینچ میں بیٹھ کر کمرہ عدالت میں موجود سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو حکم دیتا ہے کہ تم پر ملاقات کرانا فرض ہے۔ عدالتی حکم پر ہم اڈیالہ آتے ہیں، لیکن ایک ایس ایچ او آ کر ہمیں کہتا ہے کہ عدالتی حکم کی کوئی وقت نہیں، ہم آپ کی ملاقات نہیں کرائیں گے۔ وہ میں عالیہ حمزہ صاحبہ کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ پوری اسلام آباد ہائی کورٹ ایک ایس ایچ او کی مار ہے۔ بالکل انہوں نے درست کہا، ایک ایس ایچ او، اڈیالہ کی حدود کا ایک ایس ایچ او چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس اعظم خان سے زیادہ پاورفل ہے۔ یہ ہے اس نظام کی حقیقت۔ لیکن دوبارہ یہ کہوں گا کہ یہ جو کچھ جسٹس ڈوگر اور جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس اعظم خان کے فیصلے کے ساتھ ہوا ہے، وہ زبردستی نہیں ہوا، بالجبر نہیں ہوا، بالرضا ہوا ہے۔ وہ راضی ہیں اس پہ کہ ہاں ہمارے فیصلوں کے ساتھ یہ کرو، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سلمان اکمل راجہ کہتے ہیں کہ ہم اڈیالہ کے باہر آتے رہیں گے، زیادہ قوت کے ساتھ آئیں گے، آئین کی قوت سے آئیں گے، عوام کی قوت سے آئیں گے۔ عدالت اپنی قوت استعمال نہیں کر سکتی تو ہم عدالت کو بھی قوت دیں گے۔ سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں کہ ججز اپنے احکامات پر عمل نہیں کروا سکتے تو عدالتوں کو تالے لگا دیں۔ اگر عدالتیں اپنے احکامات پر عمل درآمد نہیں کرا سکتی تو عوام سوچے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ جس دن سے عمران خان نے مجھے وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد کیا، اسی دن سے مجھے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اپنا مقدمہ عوامی عدالت میں لے کر جا رہا ہوں۔ اپنے عوام سے کہوں گا کہ میرا انصاف اب آپ نے کرنا ہے۔ میری حکمت عملی واضح ہے کہ عمران خان کی منظوری کے بغیر کابینہ تشکیل نہیں دوں گا۔ اصل میں نا اب ایک نظام کی ایک ضد بن گئی ہے عمران خان کے ساتھ کہ سہیل آفریدی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی منظوری کے بغیر کابینہ تشکیل نہیں دوں گا، اور یہ نظام کہہ رہا ہے کہ نہیں عمران خان سے تو ہم تمہیں نہیں ملنے دیں گے۔ وہ یہ نظام نہیں چاہتا کہ عمران خان کی اتھارٹی اسٹیبلش ہو، کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب جب وزیر اعلیٰ تھے، عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ نے بجٹ پاس نہیں کرنا، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے بجٹ پاس کیا۔ عمران خان نے کسی سے کہا، مجھے کسی نے خود ملاقاتوں والوں نے بتایا، عمران خان نے کہا کہ یہ جو بجٹ والا معاملہ تھا نا، یہ وہ سٹیج تھی جہاں پہ یہ فیصلہ ہونا تھا کہ مجھے مائنس کیا جا چکا ہے یا مجھے مائنس نہیں کیا جا سکتا، اور عمران خان نے کہا کہ علی امین گنڈا پور نے بجٹ میری منظوری کے بغیر پاس کروا کے جی بالکل، عدالتی امور پر اہم ترین گفتگو کی صدیق جان صاحب نے، انہوں نے بتایا کہ کون کون سے کیسز زیر سماعت ہیں اور کیا فیصلہ جات متوقع ہیں، اور عدلیہ کا جس طرح سے آمدنی کردار معاشرے میں ہونا چاہیے اس میں کہاں کہاں پر گیپ ہیں، کون کون سے ججز ہیں جو غیر جانبدارانہ کردار ادا کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبانوں کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔